अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। पीएमएस के फ़ेज़ 2 से रिलेटेड अपडेट आपके साथ शेयर करनी थी। पीपीएससी की जो पास्ट में रूटीन रही है उस हिसाब से प्लानर जो है वो पेपर से कितना पहले अपडेट होता है। जो टेंटेटिव डेट शीट है कंपलसरी और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की वो कितने दिन पहले अनाउंस होती है, रोल नंबर स्लिप कब तक आती है, ये तमाम चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और एनालिसिस करेंगे कि जो करंट डेट चल रही है कि 24 या 25 अप्रैल से पीएमएस के पेपर स्टार्ट होने के चांसेस हैं, तो क्या इस डेट को पेपर हो सकते हैं या नहीं। क्योंकि पहले जो है वो 4 अप्रैल चल रही थी, फिर 18 अप्रैल की डेट आ रही थी और अभी जो है वो 24 या 25 अप्रैल की डेट चल रही है। तो क्या इस डेट को पेपर हो सकते हैं या नहीं, इसका अंदाज़ा हम पीपीएससी के जो पास्ट में पीएमएस के स्केड्यूल रहे हैं उनसे लगाते हैं। तो डायरेक्ट रोल नंबर स्लिप्स आप लोगों की नहीं आएंगी, पहले प्लानर अपडेट होगा या पीएमएस या पीपीएससी की तरफ से एक टेंटेटिव स्केड्यूल शेयर किया जाएगा डेट शीट की फॉर्म में, जिसमें सिर्फ डेट्स मेंशन होंगी कि इस डेट से इस डेट तक कंपलसरी सब्जेक्ट्स होंगे और इन डेट्स पर जो ऑप्शनल पेपर्स हैं उनको कंडक्ट किया जाएगा। अब जो पीएमएस 2024 था उसके लिए पीपीएससी ने जो टेंटेटिव प्लान था पीएमएस का वो कब इशू किया और पेपर किस डेट से स्टार्ट हुए। अच्छा, ये जो टेंटेटिव प्लान है ना, ये पीपीएससी ने इशू किया था 23 दिसंबर 2024 को, 23 दिसंबर 2024 को, जिसके अकॉर्डिंग जो पेपर स्टार्ट होने थे वो 18 जनवरी से स्टार्ट होने थे और 20 जनवरी तक आपके कंपलसरी पेपर्स थे। उसके बाद बीच में कुछ छुट्टियां आ गई थी, 21 से 24 तक ये हॉलीडेज़ थे। फिर ऑप्शनल ग्रुप्स के पेपर स्टार्ट हुए जो पहले 25 से 28 तक और फिर 1 से 3 तक। ऑप्शनल में कुछ पेपर्स में आपके पास छुट्टियां आ जाती हैं, कंपलसरी में ऐसा नहीं होता, ये आपके पेपर कंटिन्यूसली होते हैं बगैर किसी हॉलीडे के। इसका अगर एनालिसिस किया जाए तो पीपीएससी ने जो रिटन एग्ज़ाम स्टार्ट किए थे उससे पहले जो एक टेंटेटिव प्लान इशू किया था उसके दरमियान में 24 दिन है। और अगर इसके हिसाब से हम इस साल के पीएमएस के फ़ेज़ 2 के कंडक्ट होने का अंदाज़ा लगाएं तो आज जो है वो 1 अप्रैल है। अगर पीपीएससी ने 24 या 25 अप्रैल से स्टार्ट करने हैं फ़ेज़ 2 के रिटन एग्ज़ाम्स जो हैं, तो उस हिसाब से इस वीक में जो एक टेंटेटिव स्केड्यूल है, डेट शीट है, वो इशू कर देनी चाहिए। क्योंकि जब रोल नंबर स्लिप्स इशू होती हैं तो उसके बाद भी आपके पास 15-20 दिन का टाइम लाजमी होता है। तो उस हिसाब से अगर इस वीक में पीपीएससी अपना एक टेंटेटिव स्केड्यूल इशू कर देता है तो उस सूरत में 24-25 को एग्ज़ाम होने के चांसेस हैं। वैसे अब लगता तो यही है कि मई के पहले या सेकंड वीक में पीएमएस के एग्ज़ाम्स होंगे और मेरी ये दुआ है कि आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा टाइम लाजमी मिल जाए, ताकि कहीं पर अगर आपकी तैयारी में कोई सब्जेक्ट रहता है, कुछ अभी तक आपने तैयार नहीं किया या रिवीजन नहीं की है, तो वो आप लाजमी कर लें। इस दफ़ा जो पीएमएस की सीट्स हैं वो ज़्यादा हैं और इससे पहले इतनी सीट्स कभी नहीं आई। तो जिन स्टूडेंट्स ने भी एटलीस्ट तैयारी की हुई है वो अच्छी तरीके से उसको रिवाइज़ कर सकें और मॉक एग्ज़ाम्स कंडक्ट कर सकें, जो कि प्रैक्टिकली आपको पेपर में बहुत हेल्प करते हैं। तो देखते हैं क्या पीपीएससी जो है वो इस वीक में पीएमएस के लिए अपने प्लानर को अपडेट करता है या नहीं। अभी डायरेक्ट आप लोगों की रोल नंबर स्लिप्स नहीं आएंगी, बल्कि इस तरह का एक स्केड्यूल पहले आपको टेंटेटिव प्रोवाइड किया जाएगा। पहले तो पीपीएससी की तरफ से इसी पैटर्न को फॉलो किया जाता है और इस बार भी ऐसा ही होगा। आप लोगों में से जिन स्टूडेंट्स को भी पीएमएस कंपलसरी सब्जेक्ट्स के डिटेल नोट्स चाहिए हों तो यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर मेंशन्ड है इस पर कांटेक्ट करके आप सैम्पल रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तमाम डिटेल्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। उसके बाद आप डिसीजन ले सकते हैं अगर आपको वो नोट्स लेने हैं या नहीं। एक रफ सी डिटेल मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले एस्से है, तो एस्से में अगर आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की तैयारी कर रहे हैं फ़ेज़ 2 की, तो उसमें भी एस्से का पेपर होना है और उर्दू का पेपर होना है। तो ये जो एस्से और उर्दू के नोट्स हैं ये आप पीएमएस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और
اسسٹنٹ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز کا جو فیز 2 ہونا ہے اس کے لیے بھی یہ یوزفل ہے کیونکہ سیم سلیبس ہوگا ان کا۔ ایسے میں یہاں پر آپ کے لیے 38 امپورٹنٹ ٹاپکس کو سالو کیا گیا ہے۔ اس میں یہ ان ٹاپکس پر ڈیٹیلڈ آؤٹ لائنز ہیں ود ایگزامپلز کیس ان پوائنٹس کے ساتھ، اور اس کے بعد صرف آؤٹ لائنز نہیں ہیں، فل ڈیٹیلڈ ایسیز ہیں ان 38 مینشنڈ ٹاپکس پر۔ یہ ٹاپکس آپ کے لیے یہاں پر لکھ دیے ہیں، ان کو آپ پڑھ لیں۔ نیکسٹ جو ہے وہ انگلش پریسی اور کمپوزیشن کا پیپر ہے۔ اب اس سبجیکٹ میں کیا کیا انکلوڈڈ ہے، تو سب سے پہلے موسٹ ایکسپیکٹڈ سالو ٹاپکس ہیں فار پیراگراف رائٹنگ، دین 500 essential idioms with meaning and sentences, 200 important prepositions and antonyms, then 200 narrations, 200 active passive, solved passive passages, comprehension passages and translation passages۔ لاسٹ پر آپ کو پریسی اینڈ کمپوزیشن کے سالوڈ پاسٹ پیپرز بھی ملیں گے فرام 2016 ٹو 2024۔ سو انگلش کے جو نوٹس ہیں اس میں یہ تمام چیزیں انکلوڈیڈ ہیں۔ نیکسٹ سبجیکٹ جو ہے وہ پاکستان اسٹڈیز کا ہے۔ اس کے یہاں پر مینشنڈ یہ جتنے بھی سارے ٹاپکس ہیں ان سب کو سالو کیا گیا ہے ود پراپر فیکٹس، ایگزامپلز، ریفرنسز، کوٹیشنز۔ تو یہ پراپر ایگزام سینٹرک نوٹس ہیں اور اپ ڈیٹڈ ڈیٹا اس میں انکلوڈیڈ ہے۔ جنرلی ان کو سالو نہیں کیا گیا، اس میں ہر ٹاپک کو پراپر فیکٹس کے ساتھ، ایگزامپلس کے ساتھ، اوتھینٹک ریفرنسز اور کوٹس کے ساتھ سالو کیا گیا ہے۔ یہ سارے ٹاپکس یہاں پر مینشن ہیں، یہ سارے پاکستان اسٹڈیز کے نوٹس میں انکلوڈیڈ ہیں۔ کچھ درمیان میں امپورٹنٹ کویشچنز بھی ہیں، ان کو آپ خود سے یہاں پر ریڈ کر سکتے ہیں، اور پھر اگر آپ کو یہ نوٹس لینے ہوں تو واٹس ایپ پر آپ سیمپل ریکویسٹ کر سکتے ہیں۔ ایک کویشچن سالو ہوا ہوا آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا، جہاں سے آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ ان ٹاپکس کو کس طرح سے سالو کیا گیا ہے اور کس طرح کا مٹیریل آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا۔ پاکستان اسٹڈیز کے جو سلیبس نوٹس ہیں ان کے ساتھ سالوڈ پاسٹ پیپرز بھی ہیں 3 ایئرس کے، 2021، 23 اینڈ 24۔ نیکسٹ اسلامک اسٹڈیز ہے۔ اسلامک اسٹڈیز جن اسٹوڈنٹس نے اردو میں آپٹ کی ہے تو یہ نوٹس ان کے لیے ہیں، انگلش میں نہیں ہیں، صرف اردو میں اسلامیات کے نوٹس اویلیبل ہیں۔ اس میں یہ تمام مینشن ٹاپکس ہیں جن کو پراپر ہیڈنگز، سب ہیڈنگز کے ساتھ سالو کیا گیا ہے۔ اس میں قرآن کے ریفرنسز ہیں، آیات، احادیث، صحابہ کرام کے واقعات، اشعار اور امپورٹنٹ بکس وغیرہ کے ریفرنسز۔ سو تمام ٹاپکس کو اسی طرح سے سالو کیا گیا ہے، ان کو یہاں سے آپ ریڈ کر لیں۔ اور اسلامیات کے جو نوٹس ہیں ان کے اینڈ پر آپ کو 1000 MCQs ملیں گے اسلامک اسٹڈیز کے جو 20 مارکس کا پورشن ہوتا ہے اس کے لیے۔ PMS میں 2 سبجیکٹ ایسے ہیں جن کے ساتھ آپ کو آبجیکٹیو کا پورشن بھی پریپیئر کرنا ہوتا ہے، ایک پاکستان اسٹڈیز ہے اور دوسرا اسلامک اسٹڈیز ہے۔ پاکستان اسٹڈیز میں آپ کے پاس فل ان دی بلینکس آتی ہیں 20 مارکس کی، اور وہ آپ نے آنسر شیٹ پر ہی سالو کرنی ہوتی ہیں۔ وہ کویشچن مسٹ ہوتا ہے، آپ اس کو چوائس پر نہیں چھوڑ سکتے، اور باقی آپ نے 4 کویشچن اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں 20 مارکس کے۔ اسی طرح سے اسلامیات میں آپ کے پاس MCQs آتے ہیں اور وہ بھی آپ نے آنسر شیٹ پر ہی سالو کرنے ہوتے ہیں، اور MCQs والا جو کویشچن ہے وہ مسٹ ہوتا ہے، اسے آپ چوائس پہ نہیں چھوڑ سکتے۔ باقی آپ نے اس پیپر میں بھی 4 کویشچن اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں 20 مارکس کے۔ اینڈ پر یہ اردو کے نوٹس ہیں۔ اردو کے جو نوٹس ہیں اس میں آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے 13 سالوڈ ایسیز، اس کے علاوہ محاورے ہیں، تلخیص کے پیراگراف اور ٹرانسلیشن پیسیجز۔ اب 13 جو سالوڈ ایسیز ہیں وہ کون کون سے ہیں، اس کے لیے اگر آپ کو یہ نوٹس لینے ہوں تو یہاں پر جو واٹس ایپ نمبر مینشنڈ ہے اس پر آپ کنسلٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام کمپلسری سبجیکٹس کی ڈیٹیل ہے، کانٹیکٹ کی ڈیٹیلز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں، صرف آپ نے واٹس ایپ پر ہی کانٹیکٹ کرنا ہے فرام 8 AM ٹو 8 PM۔ تمام نوٹس کے سیمپل کے لیے اور پیمنٹ ڈیٹیلز کے لیے آپ جو مینشنڈ واٹس ایپ نمبر ہے اس پر کانٹیکٹ کریں تو سر آپ کو باقی ساری ڈیٹیلز پرووائڈ کر دیں گے۔ PMS کے لیے آپشنل میں اگر آپ کو پولیٹیکل سائنس، سوشل ورک، ایجوکیشن اور فلاسفی، ان کے پیپر 1 اور پیپر 2 کے
کمپلیٹ سلیبس کے اکارڈنگ نوٹس چاہیے ہوں تو وہ بھی اویلیبل ہیں۔ آئی ہوپ کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے یوزفل رہی ہو۔ اسی طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اگر آپ چاہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ جب نیو ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔